अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रशीद बलोच, आपके साथ मुखातब हूँ दुरून टीवी के साथ। आज हम बात करेंगे कि रेकॉर्डिंग का मामला क्या है और ये स्टार्ट कब हुआ था और इस दरमियान क्या क्या मामला सामने आए हैं और मुश्किलात कहाँ तक आ पहुँची और आगे क्या होने जा रहा है, किस दौरी हुकूमत में क्या मुआहदे हुए हैं। आगे बढ़ने से कबल जो हमारे नए नाज़रीन हैं जिन्होंने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें, फीडबैक के लिए अपना राय भी दें और अगर वीडियो पसंद आए तो उसको शेयर करें। रेकॉर्डिंग की एग्रीमेंट 1993 में नवाब जुल्फ़िकार अली मक्सी के दौर हुकूमत में हुआ था। उस वक़्त बलूचिस्तान हुकूमत और एक अमरीकी कंपनी BHP के दरमियान एक मुआहदा हुआ था। उस मुआहदे के बाद बलूचिस्तान हुकूमत ने चागी हिल एक्सप्लोरेशन के नाम से भी ये कंपनी कायम कर रखी थी और दोनों कंपनियों ने, अमरीकी कंपनी BHP और चागी हिल एक्सप्लोरेशन, इन दोनों ने मिलकर एक्सप्लोरेशन करना शुरू कर दिया रेकॉर्डिंग पे। इसके बाद BHP ने मिनकोर के नाम से अपनी एक सिस्टर कंपनी बना दी, यानी ज़ेली कंपनी बना दी और अपने तमाम शेयर BHP के जो थे वो अपने सिस्टर कंपनी मिनकोर के नाम ट्रांसफ़र कर दिए। इसके बाद मिनकोर कंपनी ने अपने जो भी शेयर थे उनको एक ऑस्ट्रेलियन कंपनी टीतियान को फ़रोख्त कर दिए। टीतियान कंपनी ने इसके बाद काम करना शुरू कर दिया। चलते चलते टीतियान कंपनी ने अपने तमाम शेयर्स 100% शेयर्स जो है कनाडा के बेरक गोल्ड और चिली के एंटाफेगोस्टा नामी दो कंपनियों को शेयर कर दिए। ये सिलसिला चलता रहा, एक कंपनी से दूसरी कंपनी को रेकॉर्डिंग फ़रोख्त होता रहा और सिलसिला चलता रहा। नवाब जुल्फ़िकार मक्सी के बाद सरदार अख्तर मेंगल और उसके बाद मुशर्रफ दौर हुकूमत, मुशर्रफ के माशाल्लाह के बाद जो आम इंतखाबात हुए उसमें जाम यूसुफ वज़ीर आला बने। तो 2005 में टीतियान कंपनी ने दोबारा रुजू किया सूबाई हुकूमत से असर नौ मुआहदे का, क्योंकि पुराना जो मुआहदा था, एग्रीमेंट था, वो ख़त्म हो, उसकी टेन्योर ख़त्म हो गई थी। लेकिन ये बात याद रखनी चाहिए कि बेरक गोल्ड और एंटाफेगोस्टा ने अपनी कंपनी का नाम चेंज नहीं किया, उन्होंने रिकॉर्डिंग में जो काम जारी रखा तो वो TTC के नाम से ही शुरू किया हुआ था। इसलिए कंपनी का नाम दोनों कंपनियों ने चेंज नहीं किया है, हालांकि दो कंपनियों ने मिलकर उसके बावजूद उन्होंने TTC के नाम से ही अपने काम जारी रखा। लेकिन इस बीच में जो ये मुआहदा हुआ जाम यूसुफ के दौर हुकूमत में, यहाँ पे मौलाना अब्दुल हक मरहूम साहब ने बलूचिस्तान हाई कोर्ट में एक पिटीशन दायर कर दी। उसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि जो मुआहदा है उसको अफशां किया जाए या बताया जाए और लिमिटेशन उसकी बताई जाए। कुछ टेक्निकल चीज़ें मौलाना अब्दुल हक साहब ने अपने पिटीशन में दर्ज करके दायर कर दिया, लेकिन बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने मौलाना अब्दुल हक की केस को जारी रखते हुए उस केस में मौलाना अब्दुल हक साहब हार गए अपना केस। ये मामला मज़ीद चलता रहा। नवाब असलम खान रैसानी की हुकूमत आई, मुशर्रफ दौर ख़त्म हो गया। चूँकि जाम यूसुफ साहब मुशर्रफ दौर में वज़ीर आला थे, लेकिन कहा यह जाता है कि जाम यूसुफ साहब के दौर में और मुशर्रफ के दौर में रेकॉर्डिंग पे बहुत ज़्यादा लूट मार मची हुई थी। वहाँ पे कोई वसूल नहीं देके जा रहे थे, इंटरनेशनल वसूल नहीं देके जा रहे थे, तमाम चीज़ें वो करते रहे हैं, जिसकी वजह से मौलाना अब्दुल हक साहब ने केस दायर किया। जब नवाब असलम रैसानी वज़ीर आला बने तो इस दौरान जो मुआहदा था जाम यूसुफ हुकूमत और टीतियान कंपनी का, यानी बेरक गोल्ड एंटाफेगोस्टा के मिल के जो काम कर रहे थे, उस मुआहदे को मनसूख कर दिया। मनसूखी की वजह क्या थी? नवाब असलम खान रैसानी ने एक मौक़िफ़ इख्तियार किया था। वो मौक़िफ़ ये था कि रेकॉर्डिंग में जो भी माल मटेरियल निकाली जाती है उसकी रिफ़ाइनरी बलूचिस्तान में की जाए, यहाँ पे एक रिफ़ाइनरी कायम किया जाए और उसको यहाँ से रिफ़ाइन किया जाए और उसके बाद जिसका जो हिस्सा है उसको मिलना चाहिए और जो कंपनियाँ बाहर ले जाना चाहती हों बाहर लेके जाएं। लेकिन कंपनी ये बात मानने को तैयार नहीं हुई। उसने एक दो बार और कोशिश की
کہ معاہدہ طے پائے، اور یہ ہے کہ جب اس طرح کے معاہدے ہوتے ہیں اس پہ کک بیکس اور کمیشن کی بہت موٹی رقم ہوتی ہے اس میں جو معاہدہ کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن نواب اسلم رحسانی نے معاہدہ نہیں کیا۔ جو بنیادی نقطہ رکھا گیا تھا، نواب اسلم رحسانی حکومت نے، کمپنی نے اس کو نہیں مانا تو یہ معاہدہ ختم کر دیا گیا بلوچستان حکومت نے۔ لیکن بین الاقوامی سطح پہ جو ٹیتیان کمپنی ہے اس کے ساتھ معاہدہ ایز اے ریاست حکومت پاکستان نے کیا تھا، اس دور کے حکومتوں نے، مرکزی حکومتوں نے کیا تھا، اس میں بلوچستان کو نہیں ہے۔ ظاہر ہے کہ جب انٹرنیشنل معاہدے ہوتے ہیں تو اس میں ریاستیں معاہدہ کرتی ہیں۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ چونکہ ایک رول ہے، وہ رول یہ ہے کہ ایک معدنیات کا قسم ہوتا ہے میٹل یعنی دھاتی، ایک ہوتا ہے نان میٹل یعنی غیر دھاتی۔ جو میٹل ریسورسز ہیں اس کا پورا حق صوبوں کا ہوتا ہے۔ صوبوں کی مرضی ہے وہ کس طرح معاہدہ کریں، کیسے کریں، کتنے پرسنٹیج پہ کریں، یہ صوبوں کا ہوتا ہے۔ نان میٹل ریسورسز ہیں جیسے پٹرول ہے، گیس ہے، یہ مرکزی حکومت کی ثوابدید ہے وہ کس سے معاہدہ کرے۔ لیکن 18ویں ترمیم آنے کے بعد جو نان میٹل ریسورسز ہیں اس میں بھی 50% شیئر کسی بھی صوبے سے اگر کوئی وسائل نکلتے ہیں، ریسورسز نکلتے ہیں، اس کا حصہ ہوگا، اس صوبے کا حصہ ہوگا۔ میٹل جیسے گولڈ ہے، کاپر ہے، کوئلہ وغیرہ جو زمین سے نکلتے ہیں وہ 1973 کے آئین کے تحت صوبائی حکومت کی ملکیت میں ہوتے ہیں۔ تو اسی لیے نواب اسلم رحسانی نے یہ معاہدہ ختم کر دیا۔ اسی دوران افتخار چودھری نے مولانا عبدالحق والا جو کیس چل رہا تھا ہائی کورٹ میں، جہاں پہ مولانا عبدالحق صاحب ہار گئے تھے، تو مولانا عبدالحق صاحب نے سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کر دیا، تو وہ کیس بھی ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ تو افتخار چودھری کی عدالت نے، اس وقت وہ چیف جسٹس تھے، مولانا عبدالحق صاحب کے پٹیشن کے تحت اس معاہدے کو جو جامع یوسف دور میں ہوا تھا اس کو بھی غیر قانونی قرار دیا۔ گویا کہ ایک طرف صوبائی حکومت نے منسوخ کر دیا معاہدہ اور دوسری طرف اس پہ جو مہر ہے سپریم کورٹ کا ججمنٹ کی وہ بھی لگ گیا۔ ابھی کوئی آپشن نہیں تھا کمپنی کے پاس، انہوں نے نیگوسیشن کی کوشش کی لیکن وہ نیگوسیشن کامیاب نہیں ہو سکے، تو کمپنی نے انٹرنیشنل فورم سے رجوع کیا۔ اس میں انٹرنیشنل دو فورم ہیں، ICC اور ایگزسٹ۔ ان دو فورم پہ کمپنی نے رجوع کیا۔ حکومتیں گزرتی رہیں، کیس چلتا رہا۔ بلوچستان کا جو وکیل ہے وہ تھے سابق وزیر اعظم ٹونی بلیئر کے بیوی، جبکہ ٹیتیان کمپنی کا وکیل جو ہے وہ کوئی اٹارنی جنرل، ریٹائر اٹارنی جنرل تھا امریکہ کا، وہ وکیل تھے۔ کیس چلتا رہا تو بہرحال بلوچستان حکومت یہ کیس ہار گئی۔ جب انٹرنیشنل فورم پہ یہ کیس چل رہا تھا تو ادھر کمپنی نے کوشش کی کہ روم سے باہر کوئی معاہدہ طے پائے بلوچستان حکومت اور کمپنی کے درمیان، لیکن بلوچستان حکومت تو نہیں مانی۔ انہوں نے کہا کہ جی ہم فورم پہ ہی اس کو کیس لڑیں گے، تو بہرحال ہار گئے۔ اطلاعات یہ ہیں کہ اس دوران کیس کی پیروی میں لوگوں کے وزٹ میں انٹرنیشنل دائرے کے وزٹ ہوئے ہیں، وکیل ہائر کیے ہوئے ہیں۔ تمام پیریڈ میں اگر دیکھا جائے اس میں 8 ارب روپیہ بلوچستان نے خرچہ کیا ہے۔ اچھا، اس میں ایگزسٹ میں جو کیس چل رہا تھا اس میں بلوچستان حکومت ہار گئی ہے، بلوچستان کے لوگ ہار گئے ہیں۔ اس میں 600 ارب ڈالر جرمانہ ادا کرنا پڑے گا بلوچستان حکومت کو۔ بہرحال یہی کیس ICC میں بھی چل رہی ہے، انٹرنیشنل فار سیٹلمنٹ سینٹر جو ہے اس میں بھی چل رہی ہے۔ وہاں پہ ابھی تک فیصلہ نہیں آیا ہے، یہ ایگزسٹ کا فیصلہ ہے، تو اس میں جو ہے ہار گئی ہے۔ جب آپ اس طرح کے کیسز ہار جاتے ہیں
تو اس میں بین الاقوامی سطح پہ آپ بانڈ ہیں کہ آپ پیسے دیں، اگر آپ پیسے نہیں دیں گے تو آہستہ آہستہ آپ پہ پابندی لگنا شروع ہوگا، فضائی پابندی ہے اور چیزیں امپورٹ ایکسپورٹ کی پابندیاں لگیں گی، بہت سارے مطلب انٹرنیشنل جو رولز ہیں اس کے تحت آپ کو پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ شاید یہی وجہ ہے کہ عمران حکومت دوبارہ ریکارڈنگ کا معاہدہ کرنے جا رہی ہے۔ اچھا، ابھی ریکارڈنگ کون لینا چاہ رہا ہے؟ کچھ چائنیز کمپنیاں ہیں، کچھ اور کمپنیاں ہیں، لیکن حکومت جو انٹرسٹڈ ہے وہ جو دو کمپنیاں تھیں جنہوں نے ٹیتیان کمپنی بنائی، مل کے بنائی ہوئی تھی، جس میں میں نے کہا تھا کہ بروکن ہلز اور دوسرا ہے اینٹافیگوسٹا، اس میں اینٹافیگوسٹا ابھی انٹرسٹڈ نہیں ہے، وہ چاہتی ہے کہ میرے شیئر کے $300 ارب دے دیں، میں نکل جاؤں، لیکن بیرک گولڈ بہرحال انٹرسٹڈ ہے۔ بیرک گولڈ نے دوبارہ اپلائی کی ہے اس معاہدے کے لیے، دوبارہ وہ چاہ رہی ہے کہ معاہدہ ہو۔ بیرک گولڈ کے علاوہ چائنیز کچھ کمپنیاں ہیں، کچھ اور کمپنیاں ہیں، کچھ آسٹریلین کمپنیاں ہیں، انہوں نے بھی اپنے پرپوزل جمع کیے ہیں۔ حکومت کی خواہش ہے کہ بیرک گولڈ کے ساتھ معاہدہ ہو۔ بیرک گولڈ ابھی کیا کہہ رہی ہے؟ بیرک گولڈ کے بھی مطالبات ظاہر ہیں کہ ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ جو معاہدہ ہو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی چونکہ آپ $600 ارب نہیں دے سکتے، تو بیرک گولڈ خود سے $300 ارب اینٹافیگسٹا کو دے گی، اس کو اس معاملے سے الگ کر دے گی کیونکہ اس کے پیسے کا معاملہ ہے، وہ آپ نہ دیں، بلوچستان حکومت نہ دیں، وہ پیسے میں دوں گا، اور اپنے میرے جو $300 بچتے ہیں وہ فی الحال میں نہیں مانگوں گا، اس وقت نہیں مانگوں گا، بعد میں جب رینیو جنریٹ ہوگا ریکارڈنگ سے، اس سے میں کاٹوں گا۔ اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی مجھے جو ٹیکس ہے اس فری کیا جائے۔ اچھا، ایک اور بات بھی ہے جو نواب اسلم خان رحسانی کے دور میں بھی ہوا تھا، کمپنی نے اپنا ایک پلان بنایا ہوا تھا، وہ یہ تھا کہ چاغی سے گوادر تک پائپ لائن بچھائی جائے اور یہاں سے جو بھی مال مٹیریل ہے اس کو پش کیا جائے گوادر تک، اور گوادر سے پھر لانچوں کے ذریعے جو بھی مٹیریل اس کو باہر منتقل کیا جائے۔ اس وقت نواب صاحب نے نہیں مانا تھا، تو اس لیے وہ جو پلان تھا کمپنیوں کا وہ بھی ادھورا رہ گیا۔ ممکن ہے ابھی دوبارہ جب اگر معاہدہ ممکن ہے اگر ہو تو اس میں کمپنی کی یہی خواہش ہوگی کہ وہ یہاں سے گوادر پائپ لائن کے ذریعے اپنا مال مٹیریل پہنچا دے۔ بہرحال وہ تو بعد کی بات ہے، دیکھا جائے گا، کیونکہ اس کا پہلے والا پلان تھا وہ کیا کرے گا، لیکن اب کی بات کرتے ہیں۔ معاملہ طے نہیں ہو پا رہا ہے، اس کی مختلف وجوہات ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بلوچستان حکومت ان کیمرہ بریفنگ دے رہی ہے اور چاہتی ہے کہ معاہدہ ہو، اور جو کانفرنس جماعتیں ہیں ان کا بھی موقف اتنا کلیئر نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ ٹول کے طور پر ریکارڈنگ کو استعمال کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ پاور پالیٹکس میں ان کو کوئی شیئر ملے اسمبلیوں میں، اور اس طرح کا معاملہ چل رہا ہے۔ لیکن لگ ایسا رہا ہے کہ آج کے دور میں، آج کی حکومت میں یہ معاہدہ نہ ہو، شاید نہ ہو، ممکن نہ ہو، لیکن زیادہ ایسا لگتا ہے کہ نہ ہو۔ اب بات کرتے ہیں کہ اس میں بلوچستان حکومت کو کیا حصہ ملے گا جب یہ ممکنہ جو معاہدہ ہو بھی جائے، تو بلوچستان حکومت کو کیا ملے گا؟ حالانکہ صوبائی حکومت کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم وہ معاہدہ کریں گے جو تاریخ میں پہلی بار ہوگا، اس میں بلوچستان کا بڑا فائدہ ہوگا۔ کچھ شیئر مانگ رہے ہیں، کچھ کہتے ہیں کہ 50% شیئر ملے گا، کچھ کہتے ہیں 30% شیئر ملے گا، مبہم سی باتیں ہو رہی ہیں۔ لیکن جو ہم نے معلومات اکٹھی کی ہیں اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جس طرح 1993 میں 25% شیئر دیا جا رہا تھا بلوچستان حکومت کو، وہی 25% شیئر دوبارہ بلوچستان حکومت کو دیا جائے گا۔ لیکن اس میں یہ ہوگا کہ کوئی 3% علاقے کے ڈیولپمنٹ کے لیے ہوں گے، 5% جو رائلٹی ہوتی ہے، زمین کی رائلٹی ہوتی ہے، وہ دیا جائے گا، 8 اور 25 ہو گئے 33، اور 5% ایک انٹرنیشنل رول ہے کہ اس میں جو بھی کمپنی کام کرے گی وہ ایک ٹیکس کی مد میں ہوگا یا کچھ اور مد میں ہوگا، لیکن انٹرنیشنل کوئی رول ہے، اس کے تحت 5% بلوچستان حکومت کو پیسے ملنے ہیں۔ حکومت کا خیال ہے کہ ٹیکس وغیرہ لگا کے اس کو 38% تک پہنچایا جائے گا۔
यानी 33% ये हो गए हैं, 5% इंटरनेशनल जो रूल है देने होंगे, 37%। फिर हुकूमत समझती है कि 2-3% शायद टैक्स के मद में हमें मिल जाएं तो 38 से 40% बन जाते हैं। इसलिए कहा जाता है कि हमारा शेयर ज़्यादा है और जो पहले मुआहदा हुआ है उससे ज़्यादा हम शेयर लेंगे। लेकिन ये एक बात याद रखें कि कंपनी अभी से कह रही है कि जब मैं आपका $300 उधार भी चुकाऊंगा, अपना $300 भी मैं नहीं मांगूंगा फ़िलहाल, टैक्स भी फ्री करें। तो वो इस वजह से कर रहे हैं कि वो कहते हैं टैक्स फ्री करें, और जो टैक्स आप फ्री करेंगे उसमें पता नहीं कुछ कहा जा रहा है 10 साल का, कोई कहता है कि 12 साल का टैक्स फ्री करें। जब आप 10-12 साल तक टैक्स फ्री करेंगे तो $300 अरब तो कंपनी तो कमा ही लेगी, अपना जो उधार है उसको तो वो रिकवर कर सकती है। तो टैक्स वाला जो पैसे हैं वो हुकूमत को अगले 10-12 सालों में नहीं मिलने हैं, बहरहाल ये इम्कान आता है। इसके अलावा ये भी है कि जो 1993 में जो मुआहदा हुआ था ना, उसमें टीटीएन ने 4 जगहों पे कुएं खोदे थे, होल्स किए थे, वहाँ से माल मटेरियल निकाल रही थी कंपनी। उसमें कोई अता पता नहीं था कि कितना लोकेशन उन्होंने माइनिंग की है और कितना मवाद निकाला जा रहा है, किसी को कोई आइडिया नहीं थी। अगर कुछ ऑफिशियल्स को, और ज़्यादातर हमारे बलूचिस्तान में जो टेक्निकल ऑफिशियल्स होते हैं वो बाहर से आते हैं, पंजाब से, सिंध से आते हैं, वो जाते थे, विज़िट करते थे। जब उनको पता चलता था कि यार इन्होंने अपने लिमिट से तजावुज़ किया है, वो थोड़ा शोर शराबा करते थे, तो उनके मुंह बंद करने के लिए कुछ किकबैक्स, कुछ कमीशन, कुछ रिश्वत टाइप के दे के उनके मुंह बंद किया जाता था। इस वजह से ये 4 होल्स जो हैं उनका जो जहाँ जहाँ उनको लिमिट दी गई थी, जितनी लिमिटेशन थी उनकी, उनसे उन्होंने तजावुज़ किया। ये भी एक बहुत बड़ा मामला बना था नवाब असलम रसानी के दौर में कि उन्होंने जो एग्रीमेंट किया था उससे तजावुज़ किया था होल्स खोदने में। अभी की हुकूमत कहती है, अभी इसमें कितना सच है कितना झूठ है तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन आज की हुकूमत कहती है जी अभी हम 4 होल्स की एग्रीमेंट नहीं करेंगे। और ये डॉक्टर मालिक साहब के दौर में भी यही बात हो रही थी। हम 1 होल देंगे कंपनी को कि वो 1 होल पे माइनिंग करे, बाकी जो 3 होल बचते हैं वो कोई नया एग्रीमेंट, नए मुआहदे, नए शराइत के साथ करेंगे। अभी इसमें कंपनी कितनी मानती है कितनी नहीं मानती वो अलग बात है, लेकिन हुकूमत के बकौल के हम इस तरह करेंगे। अगर इस तरह होता है तो पिछले जो मुआहदे हुए हैं बहरहाल उससे थोड़ा ये मुआहदा अलग हो सकता है। लेकिन इसमें ये भी गारंटी नहीं है कि एक कुएं का जो खुदाई है, जो माइनिंग है, उसकी जो लिमिटेशन आपने दी है उसकी निगरानी कौन करेगा। बलूचिस्तान में तो टेक्निकल लोग ही नहीं हैं, बाहर के लोग आएंगे, वो वही किकबैक, कमीशन, रिश्वत वगैरह लेके आपको ओके का रिपोर्ट देंगे, वो चलता रहेगा। फिर उसके लिए आपने क्या किया है। बहरहाल देखिए, एक इंटरनेशनल रूल एक और भी है कि जब आप कहीं पे भी माइनिंग करते हैं तो उसका 3% आपने इलाके के डेवलपमेंट पे खर्च करना है, उसके एजुकेशन पे खर्च करना है, उसके हेल्थ पे खर्च करना है, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च करना है। लेकिन 25 सालों में, 22 सालों में, 1993 से 2005 तक एक पाई का भी डेवलपमेंट का काम उस इलाके में नहीं हुआ है। मुझसे बेहतर चावी के लोग बता सकते हैं, लेकिन जो इंटरनेशनल रूल अप्लाई होती है कंपनियों पे, उस पे अमल दरामद नहीं हुआ है। बल्कि जो मजदूर रखे जाते हैं उनका जो तनख्वाह होती है या उजरत होती है वो भी इंटरनेशनल मार्केट के मुताबिक उनको दी जाती है। वो मजदूरी उनकी डॉलर्स में होती है, रुपये में नहीं होती है। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ। यहाँ पे जो पाकिस्तान में जो आम एक मज़दूर को 18-20 हज़ार दिए जाते हैं, यहाँ पे पाकिस्तानी रूल अप्लाई किया गया। हुकूमत बलूचिस्तान को ये ज़रूर पूछना चाहिए जब मुआहदा करने जाएगा कि जी इन 22 सालों में जो 3% आपने खर्च करने थे इलाके पे, वो कितनी अमाउंट बनती है।
आपने डेवलपमेंट का तो कोई काम ही नहीं किया है, आपने मज़दूरों को वो बेनिफिट भी नहीं दिया है जो इंटरनेशनल रूल कहती है कि आप दे दें, वो भी आपने नहीं दिया है। तो इसमें कितने पैसे बचते हैं? मेरे ख्याल में सिर्फ इन 22 सालों में वो 3% का भी अगर हिसाब ले बलूचिस्तान हुकूमत, क्योंकि वही कंपनी दोबारा आके मुआहदा करने जा रही है, तो ये 300 अरब डॉलर का तो काफ़ी हद तक जो है कर्जा, वो बोझ जो है वो हल्का हो सकता है। देखिए, बलूचिस्तान में जिस बड़े मिकदार में कापर और गोल्ड की माइनिंग होती है, इतना ही बलूचिस्तान पसमानदा होता जा रहा है। कोई रीज़न तो है, कोई वजह तो है ना, कि एक सरजमीन से सोना भी निकल रहा है, तांबा भी निकल रहा है, कोयला भी निकल रहा है, और भी बहुत सारे मादनियात निकल रहे हैं, लेकिन उसका फ़ायदा नीचे तक नहीं पहुंच रहा। तो कहीं ना कहीं कोई तो गड़बड़ है। वो गड़बड़ कौन कर रहा है? ज़ाहिर गड़बड़ वो लोग करते हैं जो इधर बैठे हुए हैं, जिन्हें चीज़ों का इदराक है, और वो किक बैक्स लेके खामोश होते हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ जी। देखिए, नवाब सनाउल्लाह ज़हरी ने स्टेटमेंट दिया है कि मुझे अरबों रुपए की किक बैक्स के जो है वो ऑफ़र हुए थे। वो क्यों हुए थे? इसलिए हुए थे जी, आप आंखें बंद करें, हमने जो करना है इधर कर लें, हमने बाकी जो हमारा मर्ज़ी है हम वही करेंगे। इसी तरह जितने भी CM आपके गुजरे हैं, तकरीबन सभी को इस तरह के ऑफ़र्स होते रहे हैं। शायद डॉक्टर मालिक साहब को भी हुए थे, कुछ दोस्तों ने कहा कि उनको भी हुए थे, लेकिन वो मुआहदे नहीं हुए। नवाब असलम रैसानी को भी इस तरह के ऑफ़र हुए थे, लेकिन नवाब असलम के बाद जो सिलसिला रुका हुआ है, ज़रा इसमें तो माली फ़ायदा ज़ाती जो है वो बंद हुआ होगा। लेकिन इससे पहले ये आप ज़रूर सोचें कि इससे पहले जितने हुकूमतें गुजरी हैं उसमें कमीशन, किकबैक्स, गिफ्ट, पैसों का मामला चलता रहा है। अभी आगे देखना है कि ये मामला कहाँ जाके क्या रुख इख्तियार करेगा, लेकिन लग ऐसा रहा है कि फ़िलहाल रिकॉर्डिंग का ये मामला तब पड़ेगा और मौजूदा हुकूमत में इम्कानात नहीं हैं कि कोई मुआहदा हो सके। आने वाला जो हुकूमत आएगी तो उसमें फिर देखा जाएगा कि क्या मुआहदा होने जा रहा है। कल तक के लिए अपने होस्ट रशीद बलोच को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।